सिंध जी तारीख़ हज़रत सचल सरमस्त जे तज़किरे के बग़ैर सिंध की तारीख़ हज़रत सचल सरमस्त के तज़किरे के बग़ैर नामुकम्मल है। सिंधी ज़बान के मशहूर व मरूफ सूफ़ी व मजलूब हफ्त ज़बान शायर सिंधी, अरबी, फ़ारसी, बलोची, सराइकी, पंजाबी और उर्दू में उनके बेतहाशा कलाम हैं। सचल सरमस्त 1739 ईस्वी में रानीपुर के कस्बे दराजा शरीफ में पैदा हुए। उनका ताल्लुक़ फ़ारूक़ी ख़ानदान से है। उनका पैदाइशी नाम अब्दुल वहाब रखा गया था। सिंधी में उनकी शायरी आयूं उन्हीअ अलफ़ जा जंहिं जोड़ियो हीउ जहान, महबूब काण मुरसल जे दारूं थियो दरमान, आहे सभु आसान जे मोहब्बत आहे मन में। सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले ये मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग शायर फ़लसफ़ी और मुफ़क्कर भी थे। उनकी वजह शोहरत उनका 7 ज़बानों में फ़िक्र सुखन कलाम है, जिसके बायस आपको शायर हफ्त ज़बां कहा जाता है। सिंध के अदबी हलकों में उनकी शोहरत आज तक कायम है, जबकि सिंधी मुआशरे में सच की पहचान के लिए आपका नाम सचल बतौर इस्तारा इस्तेमाल किया जाता है। आपका कलाम आज भी सिंध के 18वीं और 19वीं सदी के मुतालिक वाफिर मकदार में मुआशरती, समाजी और फ़िक्री अफकार से अश्कार करता है। सचल सरमस्त उर्दू और फ़ारसी के नामवर शुअरा के मासर भी थे, जिनमें गालिब, रासिख अज़ीम आबादी, मीर तकी मीर और मीर दर्द शामिल हैं। सचल सरमस्त का पैदाइशी नाम अब्दुल वहाब रखा गया था। अक्सर कुतुब में आपको अब्दुल वहाब फ़ारूकी भी लिखा गया है। आपके वालिद का नाम सलाहुद्दीन और दादा का नाम मियाँ साहब डिनो था। सचल सरमस्त की पैदाइश 1152 हिजरी बेमुताबिक 1739 ईस्वी में दराजा में हुई। आप अपने वालिदैन की अकलौती औलाद थे। आपका नाम आपके परदादा के नाम की मुनासबत से अब्दुल वहाब रखा गया था, मगर अपनी सच्चाई के सबब से आप सचल, सचे डिनो और सचू के नाम से मशहूर हुए। सचल नाम मियाँ अब्दुल हक ने रखा था, जो रिश्ते में आपके चचा और ससुर भी थे। यही नाम आगे चलकर आपकी शोहरत का बायस बन गया। अलबत्ता फ़ारसी शायरी में 2 तखल्लुस, खुदाई और आश्कार, बतौर तखल्लुस इख्तियार किए, मगर आज दुनिया अब्दुल वहाब खुदाई या अब्दुल वहाब आश्कार के नाम से वाकिफ़ नहीं, बल्कि सचल सरमस्त को जानती है। सिंध में मुमताज़ तैलीमी और रफ़ाई इदारों के नाम भी सचल सरमस्त के नाम पर रखे गए हैं। सचल नाम आपने अपनी सिंधी, सराइकी और उर्दू शायरी में बतौर तखल्लुस इस्तेमाल किया है, जबकि फ़ारसी शायरी में खुदाई और आश्कार 2 तखल्लुस इस्तेमाल किए हैं। सिंधी ज़बान के मुमताज़ शायर फ़कीर कादिर बख्श बेदिल ने सचल सरमस्त की वफ़ात पर जो गज़ल नुमा काफ़ी सिंधी ज़बान में कही है, उसमें उन्हें मस्त, सालिक, आरिफ, मंसूर हलाज और फरीदुद्दीन अतार नेशापुरी सानी कहा है। सचल सरमस्त का सिलसिला नसब खलीफा दूम सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु से मिलता है। इस लिहाज से आप फ़ारूकी नसब से ताल्लुक़ रखते हैं। सचल सरमस्त के आबा व अजदाद में से शहाबुद्दीन बिन अब्दुल अज़ीज़ बिन अब्दुल्ला बिन उमर मोहम्मद बिन कासिम के साथ सिंध आए थे। वो न सिर्फ मोहम्मद बिन कासिम के मशीर आला थे, बल्कि मोहम्मद बिन कासिम के लश्कर के पेश इमाम भी थे। फ़तेह सिंध के बाद मोहम्मद बिन कासिम ने उन्हें सेवन का हाकिम मुकर्रर किया था। इस लिहाज से वो सिंध के पहले मुसलमान हाकिम थे। 1745 हिजरी में जब सचल सरमस्त 6 बरस के हुए
تو ان کے والد میاں صلاح الدین کا انتقال ہو گیا۔ والد کی وفات کے بعد آپ کی پرورش آپ کے دادا خواجہ محمد حافظ صاحب ڈنو اور چچا خواجہ عبدالحق نے کی۔ سچل سرمست کی شادی ان کی چچا زاد سے ہوئی جو میاں عبدالحق کی صاحبزادی تھیں۔ یہ شریک حیات خاتون 2 سال تک زندہ رہیں اور وفات پا گئیں، مگر ان سے کوئی اولاد پیدا نہیں ہوئی۔ بعد ازاں سچل نے شادی نہیں کی، اس لیے آج تک سچل سرمست کی کوئی سلبی اولاد موجود نہیں ہے۔ مختلف روایات کے بنا پر کہا جاتا ہے کہ ان خاتون سے ایک بیٹا نیاز علی نام کا پیدا ہوا تھا۔ کچھ ماخذوں میں اس لڑکے کا نام موجود علی لکھا ہوا ہے۔ یہ بچہ چھوٹی عمر میں ہی فوت ہو گیا تھا۔ سچل سرمست نے 15 سال کی عمر میں شعر کہنا شروع کیے اور تقریباً 75 سال کی عمر تک شعر کہتے رہے۔ در حقیقت سندھ کا کوئی شاعر ایسا نہیں جس نے مختلف زبانوں میں اس کثرت سے شعر کہے ہوں۔ عام روایت یہ ہے کہ آخر عمر میں سچل سرمست نے اپنے کلام کا ایک بہت بڑا حصہ اس خیال سے ضائع کر دیا تھا کہ لوگ اسے سمجھ نہیں سکیں گے اور گمراہ ہوں گے۔ مرزا علی قلی بیگ کی تحقیق کے مطابق سچل سرمست نے رحلت کے وقت 9,36,606 اشعار پر مشتمل ذخیرہ کلام چھوڑا۔ یہ ذخیرہ کلام مطبوعہ اور غیر مطبوعہ کتب کی شکل میں موجود ہے۔ اس حادثہ یعنی کلام کو دریا برد کر دینے کے بعد اب جو اشعار ہم تک پہنچ سکے ہیں وہ تمام تر سچل کے مریدین اور عقیدت مندوں کی وساطت سے ہی ملے ہیں، جس کی صورت یہ ہوئی کہ سچل کی محفل سماع میں جب طبلے پر تھاپ پڑتی ہے اور یک تارہ اپنا سریلا راگ چھیڑتا تھا تو وہ بے خود ہو کر نثر کی بجائے نظم میں وحدت الوجود کی معانی و مطالب اور اسرار و غوامض کی تفاسیر بیان کرتے تھے۔ سچل سرمست اپنے عہد کے سندھ کے حکمرانوں کے ساتھ بہترین تعلقات میں بھی شہرت رکھتے تھے، بالخصوص میر سہراب خان اور میر رستم خان سے ان سے اچھے مراسم تھے۔ امیران تالپور آپ کی بہت عزت و تکریم کیا کرتے تھے۔ سچل سرمست کا جسم سیدھا اور قد درمیانہ تھا، رنگت صاف بادامی تھی، نقوش بڑے اور خوبصورت تھے، آنکھیں بڑی تھیں، بال لمبے رکھتے تھے، لباس سفید پہنا کرتے تھے، کبھی کبھار ننگے پاؤں بھی پھرتے تھے، ہاتھ میں اکثر لکڑی اور تنبورہ بھی ہوتا تھا۔ سچل سرمست علم موسیقی میں بھی ماہر تھے، آپ کو موسیقی سے بڑی دلچسپی تھی۔ بعض اوقات بیماری میں بھی راگ سن کر صحت مند ہو جاتے تھے۔ نہ صرف موسیقی سننے کے مشتاق تھے بلکہ اس فن سے گہری واقفیت رکھتے تھے، اکثر اوقات ہاتھ میں تنبورہ رہتا تھا۔ آخری عمر میں بھی حضرت سچل سرمست کی صحت اچھی رہی۔ مرض وفات کا آغاز خونی اسہال سے ہوا، یہاں تک کہ 14 رمضان المبارک 1242 ہجری بمطابق 11 اپریل 1827 عیسوی کو درازہ میں تقریباً 90 سال باعتبار ہجری وفات پا گئے۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی کے بعد سچل سرمست کو سندھی زبان کا ممتاز ترین شاعر سمجھا جاتا ہے۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی کی شاعری میں تو جمال ہے مگر سچل سرمست کی شاعری میں جلال پایا جاتا ہے، اور یقیناً وہ اسی جلالی کیفیت و رنگ میں رنگے ہوئے تھے۔ کائنات کی ظاہری کثرت میں بنیادی وحدت ہی کار فرما ہے، جیسے نظریات کی تلقین سچل سرمست کے کلام میں جا بجا دکھائی دیتی ہے۔ نہ کی شیخ مشائخ یارو، نہ کی مخدوم تھیاسیں، نہ کی ملا نہ کی قاضی، نہ کی معلم پیر بنیاسیں، نہ کی ٹھگیء جا ٹھاہے رنگن ساण رکھیاسیں، سچل سوائے عشق جے کو بھی ہنر نہ سکھیاسیں۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ عذرائے نوازش ہمارے اس یوٹیوب چینل سندھ جی سونہں کو سبسکرائب کریں، اس کے بیل آئیکن بٹن کو پش کریں اور ہمارے ولاگ دیکھ کر ان کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں تو ہم آپ کے بہت شکر گزار رہیں گے۔ मां पंहिंजनि दोस्तनि खे गुज़ारिश कंदुसि त महिरबानी करे मुंहिंजे हिन यूट्यूब चैनल सिंध जी सूंहं खे सब्सक्राइब करे बेल आइकन जे बटन खे दॿाए ऐं मुंहिंजा सभु विलाग ॾिसी उन्हनि खे वारे वारे सां
लाइक भी कंदा अचो ऐं पंहिंजनि दोस्तनि खे शेयर बि कंदा रहो त जीअं असांजा सभु व्लॉग तव्हां ताईं पहुचंदा रहनि। तव्हांजी वॾी महिरबानी थींदी। ज़िंदगीअ जी सदा आहियां तोखां खणी जुदा आहियां, तूं रुत बसंत जी प्यारा मां बहार जी रदा आहियां, तूं शीश महल जो शहज़ादो मां ग़ुलाम दर जो गदा आहियां, तूं मुहबत जी मुकमल मूरत मां नफ़रत लाइ सज़ा आहियां, हर भेरे बेवफ़ा निकिते पोइ बि तोते फ़िदा आहियां।